रहे हैं कि ज़ेरो बम से साज़ खिलकत का जहां बनता गया, ये ज़मीं बनती गई, ये आसमां बनता गया, मेरी घुट्टी में पड़ी है हो कहल उर्दू ज़बान, जो कि मैं कहता गया हुस्ने बयां बनता गया। तो आज मैं उस शख्स को आवाज़ दे रहा हूँ जिसकी ज़बान हुस्ने बयां की खूबसूरत तस्वीर है, और जब बोलता है तो लोग सुनते हैं, सब सुनते हैं। आज कलीदी खुतबा वही अदा करेंगे जो आज का मौजू है, उर्दू तहकीक व तनक़ीद मगरबी बंगाल में मसाइल व इम्कानात। मैं बहुत ही अदब के साथ, मोहब्बत के साथ आवाज़ दे रहा हूँ डॉक्टर शफीक हुसैन शफक साहब को, सदर शोबे उर्दू हुसैनाबाद गवर्नमेंट कॉलेज, वो अपनी अपने कलीदी खुतबे से कीनोट एड्रेस नवाज। ज़हीर अनवर साहब की इजाज़त के साथ, प्रोफेसर जिलानी साहब, प्रोफेसर डॉक्टर अब्बास नैयर जो मेरे बड़े भाई हैं और लखनऊ यूनिवर्सिटी के शोबे उर्दू के सदर हैं और उर्दू अदब का मौजूदा हेड वक़ार हैं, जनाब दबीर अहमद साहब और महतरमा दीवा हाशमी साहिबा और महतरमा साफ़ीपाल साहिबा, और हमारे आज के इस सेमिनार के कन्वीनर और वह जनाब इरफान नकवी साहब जो शायद अभी किसी काम से गए हुए हैं, आगे इरफान नकवी साहब भी, और तमाम सामईन, जैसा कि अभी नैयर भाई ने भी कहा था कि आसिम साहब और रेहान साहब तक किस किस का नाम लिया जाए, सब बड़ी अहम शख्सियतें यहाँ मौजूद हैं। और खुतबाए तोसी बहरहाल मेरे लिए तो ये बहुत बड़ी चीज़ है, बड़े एजाज़ की बात है। इरफान साहब ने इस लायक समझा, वरना मैं तो एक छोटा सा तालिब इल्म हूँ। मैं खुतबा तो क्या दूंगा, हाँ चंद बातें, चंद जुमले, चंद कलिमात आपके साथ शेयर करना चाहूँगा कि ज़िंदगी दी है तो जीने का हुनर भी देना, ज़िंदगी दी है तो जीने का हुनर भी देना, पाँव बख्शे हैं तो तौफीक सफ़र भी देना, गुफ्तगू तूने सिखाई है कि मैं गूंगा था, अब मैं बोलूँगा तो बातों में असर भी देना। तमाम तारीफ़ें उस खालिक़े नुत्क़ व लब के लिए कि जो रहमान भी है, रहीम भी है, अकरम भी है, करीम भी है, आलिम भी है, अलीम भी है, हाकिम भी है, हकीम भी है। उसके बाद दूध पाक का नजराना हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आले पाक और उनके मुंतखब असहाब पर। इल्म बयान के माहिरीन ने किसी शय की तफहीम के लिए 3 ज़ाविये मुअय्यन किए हैं: नक्श, लफ्ज, मानी। नक्श जो लिखा हुआ है, और लफ्ज मा यतलफ़्फ़ज़ु बिहिल इंसान, जो आवाज़ें इंसान के दहन से उछलकर बाहर निकलती हैं वो लफ्ज बन जाती है। तो इख्तलाफ न नक्श पर होता है, इख्तलाफ न लफ्ज पर होता है, इख्तलाफ तीसरी शय से शुरू होता है, यानी मानी से। मानी यानी जो मैंने कोई कलमा इस्तेमाल किया और उसके जो मानी मैंने मुराद लिए, वो मानी जो मुतकल्लिम मुराद ले रहा है, सामे भी वही मुराद ले रहे हैं या नहीं ले रहे हैं। यहाँ से इख्तिलाफात का आगाज होता है कि मानी हर शख्स अपनी सतह ज़हन के मुताबिक अख्ज़ करता है। जितना जिसके पास शऊर होता है, जितना जिसके पास इल्म होता है, जितना जिसके पास फहम फरासत होती है, उसी एतबार से वो मानी अख्ज़ करता है। तो इख्तिलाफात का आगाज मानी से होता है, और जहां से इख्तिलाफात का आगाज होता है वहीं से एक नक्काद का काम शुरू होता है। तो ये क्योंकि जलसा हमारा तनकीद के हवाले से है और मुझे तनकीद के हवाले से ही गुफ्तगू करना है, और ख़ासकर मगरबी बंगाल के हवाले में, जो जैसा कि भी नैयर भाई ने भी हमारे कहा और बहुत अहम बात कही कि जो नई नई बस्तियां उर्दू की आबाद हो रही हैं यूके, यूएसए वगैरह में, उन तक का तस्करा हो रहा है, लेकिन मगरबी बंगाल को नज़रअंदाज किया जा रहा है। आखिर इसकी वजूहात क्या हैं, इसके असबाब क्या हैं, जबकि यहाँ का इल्मी, अदबी, तारीखी, तनकीदी एक तवील सिलसिला है।
اور کسی بھی اعتبار سے یہ کسی دوسرے دبستان سے کم نہیں ہے. اس کے پاس علمی سرمایہ, اس کے پاس ادبی سرمایہ دوسرے جو ہمارے دبستان ہیں, چاہے وہ لکھنؤ ہو, چاہے وہ دہلی ہو, چاہے وہ رامپور ہو یا اور دیگر دبستان, دکن ہو, ان سب کے پاس جس طرح سے علمی اثاثہ ہے, اسی طرح سے یہاں بھی ایک علمی اور ادبی روایت برسوں سے قائم ہے. لیکن شاید میں سمجھتا ہوں اس کا ایک جو ریزن بھی سمجھ میں آیا ہے کہ جو نظر انداز کیا جا رہا ہے, اس کی وجہ یہ ہے کہ جو ابھی ایک جملہ دبیر احمد صاحب نے کہا کہ میں طالب علم ہوں. اب ہر آدمی طالب علم کہہ رہا ہے, آپ مسکرا دیتے نا. تو دیکھیے یہ ہوتا کیا ہے کہ مغربی بنگال والے لوگ, میں نے جو انالیسس کیا ہے, جو تجزیہ کیا ہے, میں اپنا تجزیہ پیش کر رہا ہوں, ہو سکتا ہے بہت سے لوگ اس سے متفق ہوں اور بہت سے متفق نہ ہوں. یہاں علمی روایتیں ہیں, تہذیبی روایتیں ہیں, بہترین نقاد یہاں موجود ہے, بہترین ادیب یہاں موجود, بہترین افسانہ نگار, بہترین ڈرامہ نگار, ہر صنف میں کام ہو رہا ہے. آپ جس صنف میں کہیے میں کوئی نہ کوئی ممتاز نام دے دوں گا, یہاں سے ہر صنف میں مل جائے گا آپ کو. لیکن یہاں والے لوگ دوسری ریاستوں کی طرح, دوسری دبستانوں کی طرح اپنا خود ڈھنڈورا نہیں پیٹتے. بنیادی وجہ کیا ہے کہ یہاں کے لوگ پیسے دے کے طلباء سے کتابیں نہیں لکھ پاتے, یا یہ کہوں کہ خود اپنے آپ کو پروجیکٹ کرنے کے لیے اپنے آپ مقالے لکھ کے دوسروں کے نام سے نہیں چھپواتے. یہ ہے مغربی بنگال کو نظر انداز کرنے کی وجہ, کیونکہ وہاں ڈھیر لگے ہوئے ہیں, خود ہی سے کتابیں ایک دوسرے کے بارے میں لکھ رہے ہیں. من پورا حاجی بابو ہے, تمہارا حاجی بابو, وہ والی پرمپرا, وہ والی روایت ہے جو چلی آ رہی ہے. بہرکیف اب کیونکہ یہ خطبہ ہے اور ایک بڑی ذمہ داری مجھے دی ہے عرفان صاحب نے, تو خطبہ تو میں نے کیونکہ لکھا ہے وہ 12 صفحے کا ہے, بڑا تفصیلی ہے, تو یہ موقع نہیں ہے کیونکہ پروگرام بہت تاخیر سے شروع ہوا سیمینار, اور اس کے بعد دوسرا سیشن بھی ہے, تو میں خطبہ تو نہیں پیش کر رہا ہوں, لیکن خطبے کے چند نکات ہیں جو آپ سے ڈسکس کرنا چاہوں گا اور اسی پر اپنی گفتگو کو تمام کر دوں گا. ایک ابھی بڑی خوبصورت بات اور بنیادی بات ہمارے بہت ہی عزیز ترین دوست اور ہمارے رہنما بھی طالب علم کے زمانے کے پروفیسر عباس علیگڑھ نے کہی تذکرے کے حوالے سے, کہ یہاں یہ وہ شہر ہے کلکتہ یا یہ وہ دبستان ہے بنگال جس کی ہم بات کر رہے ہیں, کہ جہاں تذکرہ نگاری کا بھی جب آغاز دوسری ریاستوں میں اور دوسرے دبستانوں میں ہو رہا تھا تو یہاں بھی خوبصورت تذکرے لکھے جا رہے تھے. تو جب یہاں بنیادی اور اساسی کام اس وقت بھی ہو رہے تھے اور آج بھی ہو رہے ہیں, تو پھر وجہ کیا ہے نظر انداز کرنے کی؟ کیوں اس دبستان کو نظر انداز کیا گیا؟ میں اس کے اسباب بھی بیان کروں گا. میں نے تفصیل سے جیسا عرض کیا مقالہ لکھا ہے, وہ چھپ کے آئے گا, عرفان صاحب جب کتابی شکل میں چھپوائیں گے. یہ خطبہ میرا الگ ہے اور جو مجھے مقالہ پڑھنا ہے عرفان صاحب وہ الگ ہے, وہ انشاءاللہ کل پڑھوں گا, ٹھیک ہے. لیکن آج صرف خطبے کے چند نکات ان کی طرف اشارہ کرتا ہوں. انسان میں تنقیدی شعور ابتدا سے ہے, اسی بنیاد پر وہ کسی چیز کو پسند یا ناپسند کرتا ہے, قبول یا رد کرتا ہے. مثال کے طور پر اگر ہم ایک بچے کے سامنے چند کھلونے رکھتے ہیں تو وہ بچہ بھی ان کھلونوں میں سے اس کھلونے کو لیتا ہے کہ جس میں زیادہ چمک ہوتی ہے, جس میں زیادہ کشش ہوتی ہے, جس میں اٹریکشن ہوتا ہے, وہ اس کی طرف متوجہ ہوتا ہے. اسی متوجہ ہونے کو ہم تنقیدی شعور کہتے ہیں, کہ ہم کسی شے کی طرف متوجہ ہو رہے ہیں, کوئی چیز ہے جس کے اندر اٹریکشن ہے, اس کا شعور اگر ہمیں ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے اندر کہیں نہ کہیں نقاد موجود ہیں. اب نقاد, یہ میں ادبی بات نہیں کر رہا ہوں, جنرل مثال دے رہا ہوں, ابھی پھر میں اس طرف آؤں گا تنقید کی طرف بھی, کہ یعنی پیدائش سے, ابتدا ہی سے ہمارے اندر کہیں نہ کہیں نقاد موجود ہوتا ہے, تنقیدی شعور موجود ہوتا ہے. اگر ہم اچھے اور برے کی تمیز رکھتے ہیں, اگر ہم کھرے اور کھوٹے کو پرکھنے کا ہنر جانتے ہیں, تو جان لیجئے کہ پھر آپ کے اندر نقاد موجود ہے. اب یہ بات الگ ہے کہ آپ کا وہ تنقیدی جوہر کس شکل میں باہر آتا ہے, یا آپ کو بر وقت اچھے اساتذہ میسر ہو جائیں تو وہ جلا دیں اور وہ ہنر آپ کا سامنے آ جائے, ورنہ بہت سے لوگ بے ہنر رہ جاتے ہیں ہنر ہونے کے باوجود, کیونکہ انہیں اچھا استاد میسر نہیں آتا. تذکرہ نگاری جس کا بھی ذکر کیا گیا, کہ تذکرہ نگاری کی روایت بھی بہت قدیم ہے. مولانا عبدالحلیم شرن نے اپنے مجلد الگداز میں لکھا ہے کہ یونان میں گلدستوں کا رواج تھا. بیسیکلی جو یہ تذکرہ نگاری کا آغاز ہوا ہے وہ یونان سے ہوا, اور یونان سے ترجمہ ہوتے ہوئے وہ چیز عربی میں آئی, عربی سے
तर्जुमा होकर फारसी में आई और फारसी से तर्जुमा होकर हमारे यहाँ उर्दू में आई। और हमारे जितने भी उर्दू के तस्करे हैं शुरुआत के, आप देखें वो सारे फारसी में लिखे गए। क्यों? क्योंकि वो जमाना ही फारसी का था और उस जमाने में सारे उर्दू वाले भी गोया फारसी ही बोलते थे, फारसी ही लिखते थे। मीर के निकातु शोरा से लेकर और मौलाना अल्ताफ हुसैन खालिद तक और मोहम्मद हुसैन आजाद तक आप देखें जिस शक्ल में भी तस्करा मिलेगा आपको। यानी मैं आबे हयात की बात भी इस वक्त करना चाहता हूं इस मरहले पर, और आबे हयात मौलाना मोहम्मद हुसैन आजाद की जब बात करूंगा फिर वापस वहीं आऊंगा जहां से मैंने कलकत्ते के हवाले से बात शुरू की थी कि अगर कहीं ना कहीं तासुब पाया जाता है, लिसानी तासुब हो, चाहे इलाकाई तासुब हो और चाहे जातियात की बुनियाद पर तासुब हो, तो इंसान बड़े बड़ों को नजरअंदाज कर देता है और फिर उन्हें वो नजर नहीं आते जिनका कद, जिनकी कामत बहुत बुलंद होती है। मसलन जैसे दूसरे दबिस्तानों को दबिस्तान ने मगरबी बंगाल नजर नहीं आया। उसकी वजह क्या है? आप देखें आबे हयात मौलाना मोहम्मद हुसैन आजाद ने कितनी मार्गत लारा किताब लिखी, तनकीद की। अगर बाज़ाब्ता बाकायदा बुनियाद और असास अगर तस्लीम किया जाए तो आबे हयाती को तस्लीम किया जाता है कि आबे हयात से ही वो एक तरह से तनकीद का आगाज हुआ और बुनियादी तनकीदी किताब वो है और मुकदमा शेर व शायरी खाली का। ये दो हमारी बुनियादी किताबें हैं। जिस तरह अरस्तु अफलातून की उधर से बुनियादी किताबें हैं दो, इधर हमारी ये दो बुनियादी किताबें हैं। लेकिन आप देखिए मौलाना मोहम्मद हुसैन आजाद ने आबे हयात में आप देखिए उसमें किसका मोमिन खां मोमिन का जिक्र नहीं किया। यानी उनके जमाने के एक अहम शायर मोमिन खां मोमिन में नजर नहीं आए। कई ऐसे मामूली शोरा का जिक्र भी कर दिया कि अगर जिनका जिक्र ना होता तो भी कोई फर्क ना होता उस तस्करे की अहमियत पर, उस किताब पर। लेकिन मोमिन के ना होने से फर्क पड़ता है। मोमिन को नजरअंदाज करने का मतलब जाहिरी एतबार से यही है कि कहीं ना कोई रंजिश जरूर रही होगी मोहम्मद हुसैन आजाद को, जिसकी वजह से मोमिन खां मोमिन को नजरअंदाज किया गया। उस मोमिन को नजरअंदाज किया गया कि जिसके लिए मिर्जा गालिब जैसा शायर कह रहा है कि एक शेर के बदले में पूरा दीवान ले लीजिए, तुम मेरे पास होते हो गोया जब कोई दूसरा नहीं होता। तो ऐसे शायर को नजरअंदाज करने का मतलब यह है कि नजरअंदाज करने की रिवायत भी पुरानी है। तो अहले बंगाल, मेरे अजीज दोस्तों, अगर आपको भी नजरअंदाज किया गया है तो फिर आप रंजीदा ना हो। ये रिवायत भी पुरानी चली आ रही है। आप इसके जरिए पहचान लीजिएगा कि यकीनी तौर पे कहीं ना कहीं लिसानी तासुब है या किसी ना किसी एतबार से जाती रंजिशें हैं कि जो दूसरे खित्ते को, दूसरे स्टेट को बर्दाश्त नहीं करना चाहते हैं कि सारी फजीलतें, सारी मनकबतें हमारे नाम लिखी जाएं। मुझे वक्त का अंदाजा नहीं है, अगर इजाजत हो तो और थोड़ा पढ़ा दूं या बस, क्योंकि अब वक्त बहुत ज्यादा हो रहा है और मैंने तो सिर्फ 2-3 दिन में कुछ भी नहीं पढ़ा। चले बस आखिरी बात कहता हूं और उसके बाद गुफ्तगू को तमाम करता हूं। एक और रीजन बताता हूं नजरअंदाज करने का अहले बंगाल को और इस खित्ते को खास तौर से जो नजरअंदाज किया गया और जो हमारे यहाँ हो रहा है वो क्या है? वो ये है कि जो हमारे नाकिदीन इस वक्त के मुमताज और बुलंद पाया नाकिदीन और जिन पे आप फख्र कर सकते हैं और जिनका नाम यकीनन अदब के लिए इफ्तिखार का बाइस है, मगर अफसोस कि लिसानी और जाती तासुब से वो भी अपने आप को महफूज ना रख सकते और वो भी बहुत सी चीजें ऐसी हैं कि जिनको उन्हें बयान करना चाहिए था, जिन पे कलम उठाना चाहिए था। मैं नाम नहीं लूंगा किसी का भी, बगैर नाम लिए बात कह रहा हूं, मगर उन्हीं ने कलम नहीं उठाया और उन्हीं ने, मैं कहता हूं उन्हीं ने कलम ना उठा करके उन लोगों का नुकसान नहीं किया जिन पर कलम नहीं उठाया, बल्कि अपनी जात के साथ नाइंसाफी की, अपने कलम के साथ नाइंसाफी की। उनका उन लोगों पर कलम ना उठाना कि जिनका हक बनता है और हो जो रहा है वो तो मैंने आपको बताया ही। और होता क्या है कि ताल्लुकात का तनकीद से है याराना। ये बड़ी सच्ची बात है जो मैं एक शेर की शक्ल में पेश किए दे रहा हूँ, क्योंकि एक अजीम तरीन शायर के पहलू में बैठा हूँ। जाहिर सी बात है अगर शेर न सुनाऊं तो फिर बात कैसे बदलेगी। नैयर साहब की इस वक्त मुझे सोबत हासिल है,
تو تعلقات کا تنقید سے ہے یارانہ، کسی کا ذکر کرے کون احتساب کے ساتھ، کسی کا ذکر کرے کون احتساب کے ساتھ. یہ بڑا مسئلہ ہے. جو مسائل ہیں، کیونکہ موضوع ہے نا امکانات اور مسائل، تو اس میں ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ کہیں نہ کہیں ہمارے تعلقات ضرور آڑے آتے ہیں. جب ہم کسی کو قلم اٹھاتے ہیں تو اس کی کبھی خوشنودی سوچتے ہیں، اور اگر خوشنودی کا خیال نہیں ہوتا تو ہمیں اس سے ظاہری جو فائدے ہونے والے ہیں وہ نظر آنے لگتے ہیں کہ اگر ابھی دبیر صاحب کے خلاف ایک لفظ بھی بول دیا تو اردو اکیڈمی میں نہیں بلائیں گے. تو یہ ساری چیزیں ہیں. یا عرفان صاحب کی تعریف اگر نہیں کریں گے مثلا تو عرفان صاحب اگلے سہکار میں بلا لیں گے. میں تو خیر آتا ہی رہا ہوں اور انشاءاللہ آپ بھی بلائیں گے، ایسی بات نہیں. اور کیونکہ یہ حسن طلب ہونا بھی چاہیے، کیونکہ یہ وہ شہر ہے یہاں آنے کی غالب نے بھی آرزو کی تھی، اور وہ بھی مرزا تھا، میں بھی مرزا ہوں، تو مرزاؤں کو ایک خاص تعلق رہا ہے اس شہر سے. بہرحال تو دوسری بات، بس آخری بات اور گفتگو تمام کرتا ہوں کہ کچھ لوگوں کو یہ بھی شوق ہوتا ہے، ناقدین کو، زبردستی کی غلطیاں نکالنا. اب عاصم شہنواز صاحب نے کوئی بہت زبردست غزل کہہ دی تو ان کی غزل کی پذیرائی ہو رہی ہے ہر طرف، اور جب پذیرائی ہوئی تو بہت سے لوگوں کو یہ پذیرائی بھی برداشت نہیں ہوتی. بھائی تم اس سے اچھی غزل کہو نا، اگر تمہارے اندر بھی صلاحیت ہے. تو یہ اس بات کا غم کیوں ہے، اس لیے کیوں رنجیدہ ہو گئے کہ ان کی غزل اتنی اچھی کیوں ہو گئی اور میں کیوں نہیں لکھ سکا. تو اس کے لیے مظفر حنفی مجھے یاد آ رہے ہیں، عاصم بھائی دیکھیے گا کہ ایتائے خفی میری غزل میں بھی نکالی، ایتائے خفی میری غزل میں بھی نکالی، ظالم نے کمی تاج محل میں بھی نکالی. یعنی کتنی بھی کمپلیٹ، کتنی بھی مکمل شے آپ رکھ دیجئے سامنے، جو اس طرح کے لوگ ہوتے ہیں وہ کچھ نہ کچھ کمی نکالنے کی کوشش کرتے رہتے ہیں. اور نہ جانے کتنے آج بھی ایسے ادبا، شعرا اور دانشور اور ناقدین ہیں کہ جو آج بھی اس بات کی امید کرتے ہیں کہ صاحبان قلم جو واقعتاً عدل اور انصاف سے کام لیتے ہیں ان کی ایک نظر ہم پہ پڑے، مگر انہیں فرصت نہیں. جماعت سازی، گروہ بازی، ایک مخصوص دائرے میں رہ کے کھیلتے رہتے ہیں وہ. اور یہاں ایک کڑوی بات ہے، تھوڑا سا برداشت کر لیجیے گا کیونکہ یونیورسٹیوں کالجوں کے لوگ زیادہ ہیں یہاں پر. حتیٰ کہ ہمارے ریسرچ اسکالرز جب آتے ہیں، ہم جب انہیں مقالے لکھاتے ہیں تو اگر شاعری پہ، جدید شاعری پہ مقالہ لکھا رہا ہے کسی کو، تو انہی شاعروں کا انتخاب کریں گے جو ہمارے حلقے میں آتے ہیں. جو ہمارے حلقے میں نہیں ہے ان تک طلباء کو بھی نہیں جانے دیتے. بس یہ لوگ ہیں، انہی کے گرد گھومی ہے اور انہی کی تعریف ہے، انہی کی تحسین. آج بھی بام حرف پر امکان بھر میں بھی تو ہوں، آج بھی بام حرف پر امکان بھر میں بھی تو ہوں، میری جانب ایک نظر دیدہ بھر میں بھی تو ہوں. بہت بہت شکریہ.